अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो मैंने कहा आपके साथ बड़ा अर्सा हो गया वीडियो नहीं शेयर की। रमज़ान का महीना, अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत दे, आप लोगों को हिफाजत में रखे। मैं बहुत सारी वीडियोस देख रहा था बाइक्स की, और मैं मोस्टली अब चलते हुए हर एक बंदे को कहता हूँ यार आराम से चलाना, यार आराम से चलाना। क्योंकि जब आप खुद एक्सीडेंट से गुजरते हो तब आपको हर एक के ऊपर होता है कि उस बेचारे को यार आराम से चलाओ। ओवरटेक करना है, करने दो, खैर है कोई बात नहीं, आप स्लो चला दो। ये वीडियो दरअसल आज इसलिए बना रहा था कि एग्जैक्टली हुआ क्या था और किस तरह से हुआ। इसी बाइक पे मैं गिरा हूँ। इस बाइक पे आप देख रहे हैं इसको चोट नहीं आई। अच्छा, वैसे एक चीज़ आप लोगों को और बताता चलो, इस बाइक पे मैं गिर गया हूँ और इस बाइक का प्लास्टिक सॉलिड है। मतलब वो वाला प्लास्टिक नहीं है जो बाकी बाइक्स जो आई डोंट नो आ रही हैं अभी सुपर एशिया और पता नहीं कितनों की, उनको तो गिरा के चेक नहीं किया अभी, बट इसको गिरा के अब चेक भी कर लिया। तो जो कि आई थिंक बड़ी गाड़ियों में होता है, BMW में होता है, राइट। तो बड़ी गाड़ियों में मतलब उसको क्रैश करके चेक करते हैं कि कितनी सॉलिड है, तो हमने इसको क्रैश करके चेक भी करी। क्रैश दीवार पे तो नहीं मारी, अल्लाह का करम है, शुक्र है बचत हो गई है, उसमें कोई ऐसा कुछ नहीं सीन हुआ। लेकिन ये है कि एटलीस्ट सॉरी अबाउट दैट, सुबह सुबह हो जाता है ऐसे तो खैर। लेकिन आपको एटलीस्ट ये पता चल जाए, ये हल्का सा स्क्रैच इसको आया था, बहुत हल्का सा मामूली सा, और इधर हल्का सा फुट ब्रश पे हल्का सा था, और ये हल्का सा निशान इसको इधर, दैट्स इट। क्योंकि सारी सारी चोट जो है मुझे लग गई, टोच कह रहा हूँ, सॉरी बात है। तो हुआ क्या था सर जी, आप लोगों के साथ बताते जाऊँ। जब मैं बाइक चला रहा था, इसका दरअसल ग्रिपर जो है ना, दोनों बहुत अच्छे वाले स्ट्रॉन्ग है, और इस बाइक का वजन भी बहुत ज़्यादा है, हैंडल करने वाले को भी अच्छी ताकत चाहिए। मैंने दरअसल अपना ग्लव उतारा, बाइक उतार के, बाइक रोक के, मतलब मैंने मोबाइल जब मैं यूज़ कर रहा था, मैंने कहा चलो लेफ़्ट हैंड पे ग्लव नहीं पहनता, और उसके बाद जो है मैंने पहना भी नहीं। मोबाइल यूज़ करने के बाद, मोबाइल में चलते हुए नहीं यूज़ कर रहा था, रोक के बाइक यूज़ किया। तो उसके बाद जी ग्लव मैंने पहना नहीं, और जिस दौरान जब मैं जा रहा था कचहरी चौक से अगले वाले चौक पे, और वहाँ पे एक खड्डा सा आया। खड्डा किस तरह का था, वो एक गटर था, गटर का ढक्कन था बेंडेड अंदर की तरफ, और वो जब गटर के ढक्कन के अंदर से हुई, आई थॉट आई कैन हैंडल इट, बट वो हैंडल नहीं मैं कर पाया। वो मैं हैंडल नहीं कर पाया। हैंडल ना करने की वजह से बाइक का हैंडल ऐसे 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 करने लग गया, बाइक डोलना शुरू हो गया, और बाइक डोलते डोलते जो है बिल्कुल गलती मैंने सबसे बड़ी ये की, आई पुट माई लेग डाउन। इस लेग पे मेरे यहाँ पे फ्रैक्चर लगा, इस साइड पे हुआ था फ्रैक्चर, यहाँ से हड्डी टूटी थी। तो उन्होंने यहाँ से ड्रिल किया, यहाँ से सर्जरी करते हैं, तो यहाँ से पूरा एक रॉड डालते हैं और अंदर पेज लगाते हैं। और अब मुझे भी अपने स्क्रू मेरे ढीले हो गए, तो माजरत, वो मैं टाइट कर लूँगा बाद में। तो खैर एनीवे, उसके बाद बाइक ऐसे ऐसे घूम रही थी, ऐसे ऐसे डोल रही थी। डोलते डोलते क्या किया कि मैंने जब उसके पाँव नीचे रखा, जैसे मोस्टली हम अक्सर लेफ़्ट लेग ही रखते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है हम लोगों को आदत है उसके ऊपर, पेट्रोल बाइक्स पे जो हम चलाते हैं उस पर हम मोस्टली लेफ़्ट लेग इसलिए रखते हैं क्योंकि राइट पे आपकी ब्रेक होती है, आपको आदत नहीं होती लेफ़्ट की जगह राइट को रखने की। तो खैर राइट भी रखता तो राइट टूट जानी थी, लेफ़्ट रखता तो लेफ़्ट, क्योंकि ज़ाहिर है जब बाइक हो रहा होता है ऐसे ऐसे, तो आप जो नीचे रखते हो, आप हल्का सा बैंड होते हो, तो वो बाइक उस साइड पे गिर जाती है। तो वो बाइक जब गिरी तो मेरा पाँव इसके बिल्कुल नीचे की तरफ था, तो उस दौरान कहीं टायर के नीचे जो है इस बैटरी, ये पूरा मतलब बाइक मेरी टांग पे गिर गया। उस टाइम मैं बिल्कुल मिड में रोड में था, और एंड आई वाज लाइक, सिचुएशन बड़ी अजीब सी थी, और मुझे पता चल गया था कि मेरी हड्डी जो है अलग हो चुकी है अंदर ही अंदर, और मैं ज़ोर ज़ोर से सांसें लेना शुरू हो गया। थेरेपी होती है जो एक सांस लेने की, दर्द को इग्नोर करने की कोशिश। दर्द तो नहीं हो रहा था इतना, लेकिन ये है कि एटलीस्ट आई फेल्ट इट। मुझे काफ़ी लोगों ने उठाने की कोशिश की, उठा के साइड पे करने की कोशिश की, तो मैंने उन्हें कहा कि मेरे से खड़े नहीं होने हो रहा, तो फिर मुझे उन्होंने उठाया, सारों ने उठाया। तो मैंने एक चीज़ ये की कि मुझे फील हुआ कि मेरी लेग लटक ना जाए, तो मैंने अपनी लेग के नीचे दूसरी लेग को नीचे रख लिया। तो उन्होंने मुझे फिर जो वहाँ रखा, फिर उसके बाद 112 का बाइक वाला आया, उससे मुझे एक पेन किलर इंजेक्शन लगाया, एंड ही नोज़, उसको पता चल गया था कि मेरी लेफ़्ट लेग जो है फ्रैक्चर हो चुकी है। और वहाँ पे भाइयों का अल्लाह ताला खुश रखे, वो बेचारे खड़े रहे मेरे साथ। मेरे वाले साहब को मैंने कॉल कर ली थी, वो फिर पहुँच गए वहाँ पे, 1122 की गाड़ी भी आ गई। फिर मैं हॉस्पिटल चला गया। हॉस्पिटल जाने के बाद फिर मैंने जो है वहाँ पे उन्होंने मेरा तिया पंचा एक कर दिया, खींच खींच के मेरी चीखें निकलवा दी उन्होंने। क्योंकि दरअसल जब आप वो टांग को खींच के सीधा कर रहे होते हैं, तो आप अपनी टांग को खींचना नहीं होता, पाँव को ढीला छोड़ना होता है। और मैं कहीं उसको, आपका वो डिफेंस मैकेनिज्म कह लें कि खुद ब खुद ऑन हो जाता है आपकी बॉडी का, जब आपको कोई हर्ट करने की कोशिश करता है। और मैं ऑलरेडी हर्ट हुआ था, तो बस इसी तरह मैंने अपना पाँव खींच के रखा हुआ था, और उस तरह से वो खींच रहे थे, और बस उसमें जो है
جو ہوا ہے, بٹ میں نے بڑی مشکل سے خیر وہ بیئر کیا پین. اس کے بعد انہوں نے مجھے فریکچر کیا, اس کے بعد انہوں نے ایک ہفتے بعد بلانے کا کہا. تو میں نے کہا انسٹیڈ آف گوئنگ ٹو دا لوکل ڈاکٹرز ہی ہوتے ہیں جو موسٹلی ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں آپ کے اوپر. ظاہر ہے ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہوگا, آئی ڈونٹ نو, مے بی, بٹ آپ ہمیشہ اچھے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو. جب آپ نے, میں نے کافی سارے لوگوں سے مشورہ کیا, اس سے ایک دو سے پوچھا, انہوں نے بھی بتایا, کئی لوگوں نے بتایا. تو انہوں نے کہا کہ زبیر بھائی کا بہت بہت شکریہ, وہ میرے ساتھ تھے بیچارے, اور لمبے لمبے بال ہیں ان کے ماشاء اللہ سے. انہوں نے میری بہت ہیلپ کی, اور انہوں نے میری ٹانگ کو بندوق کی طرح پکڑا, اور وہ کھینچ رہے تھے وہاں پہ اور پٹیاں کر رہے تھے. بھائی صاحب بھی تھے وہیں پہ جو کیمرہ پکڑے کے کھڑے ہوئے, چھوٹے بھائی, اور میرے ایک دو دوست بھی تھے وہاں پہ جنہوں نے وہاں پہ اس بات میں ڈیوٹیاں دی, رات کو ٹھہرے. خیر اس کے بعد جو ہے ان کا بھی بہت بہت شکریہ. خیر جی, اس کے بعد میں جب ڈاکٹر کے پاس گیا تو میں نے ڈاکٹر کو دکھایا. ڈاکٹر کہتے ہیں اٹس کافی ٹائم ہو گیا, کیونکہ مجھے سوزش میری ہو گئی تھی, اور وہ اندر سے جب ختم ہوئی تو ایک خلل سا بن گیا. جب خلل سا بنا تو وہ ٹانگ کی ہڈی میری آپس میں ہلنا شروع ہو گئی. وہ فیل نہیں ہو رہی تھی کہ وہ جڑی ہوئی ہے. تو ڈاکٹر نے کہا کہ اگر آپ نے جلدی ہیل ہونا ہے تو راڈ از دا بیٹر آپشن, اس کے علاوہ کچھ نہیں. اور آپ کی ہڈی ظاہر ہیل تب ہوگی, اور یہ جلد سے جلد کروائیں, بیکاز پھر وہ ہڈی آئرن اور اندر گرو کرنے لگ جاتی, وہ ایک ڈفرینٹ سینیریو ہے. تو خیر آپ کو سب سے پہلے یہ بتاتا چلوں, ایک چیز یاد رکھیے گا, جب آپ بائک خدا نہ خواستہ آپ کا ایسا ہوتا ہے, پہلے تو میں بات بتاؤں گا, آپ ہمیشہ گلوز پہن کے چلائیں, گرپ اچھی رہتی ہے. میری گرپ خراب ہو گئی تھی, جس کو آئی کین ہینڈل, کمزور ہاتھ ہو جاتے ہیں آپ کے, بالکل فیل کرتے ہو. گلوز کے ساتھ ذرا یو کین, آپ کی گرپ اچھی بن جاتی ہے. اور خدا نہ خواستہ اگر آپ کا بائک کبھی بھی ایسے انبیلنس ہو, لیٹس سے کہ آپ اگر ایسے بیٹھے ہو, آپ ایسے بیٹھے ہو, خدا نہ خواستہ آپ کا بائک ایک دم ایسے ایسے ہو جاتا ہے, ڈونٹ پٹ یور فٹ ڈاؤن. گرنے دینا ہے, لیکن گرنے کیسے دینا ہے, آپ نے کوشش کرنی ہے اپنے آپ کو اسکویز ان کرنے کی. پاؤں نیچے رکھیں گے تو پاؤں پہ بائک گرے گا, آف کورس آپ گریں. اور آپ نے میک شیور یہ کرنا ہے کہ آپ نے گیجٹس پہن کے چلانا ہے. میں نے جیکٹ پہنی ہوئی تھی, گیجٹس اس کے اندر پہنے ہوئے تھے, وہ جو کونیوں کے پہنتے ہیں وہ میں نے اندر پہنے ہوئے تھے, جس کی وجہ سے ظاہر مجھے اوپر کوئی چوٹ نہیں آئی. لیکن انہوں نے پھر بھی ایکس رے کیے تھے میری چیسٹ وغیرہ کے, جسٹ ٹو بی شیور کہ کوئی ربز وغیرہ تو نہیں ٹوٹی, لیکن یہ ہے کہ اس کی بچت ہو گئی تھی. اور میں نے وہ پھر سویٹر بھی پہنا ہوا تھا, جنوری کا مہینہ تھا, سویٹر بھی پہنا ہوا تھا اور جیکٹ بھی پہنی ہوئی تھی. تو اس سے ذرا یہ تھا کہ ذرا سیفٹی ہو گئی, اور وہ جیکٹ پہ ہلکی پھلکی جو ہے تھوڑی بہت خروش وغیرہ آئیں تو وہ اٹس اوکے, وہ اس نے آپ کو بچت کر دی. لیکن یہ کہ ٹانگ کا یہ ہے کہ آپ اس کے گیجٹس پہنیں, اور جب آپ کا بائک خدا نہ خواستہ ایسے ہوتا ہے تو ڈونٹ پٹ یور فٹ ڈاؤن, بیکاز آپ اگر نیچے پاؤں رکھو گے تو آپ کے اوپر ہی یہ گرے گا. خاص طور پہ ظاہر ہے آپ کا موسٹلی اتنا لمبا کا تو نہیں کہ ٹانگ وہاں پہ رکھو گے, آپ ٹانگ آپ رکھو گے تو کلوز ہی رکھو گے. جب کلوز رکھو گے تو ٹانگ کے اوپر آپ گر سکتا ہے خدا نہ خواستہ, جو کہ میں کر چکا ہوں. تو ہم نے کریش موڈ بھی اس کا دیکھ لیا کہ کیسے ہوتا ہے, جس سے لیگ آپ کی ٹوٹ سکتی ہے. تو آپ نے کوشش کرنی ہے اسکویزنگ کرنے کی, دیٹس اوکے, کوشش کریں ہینڈل کرنے کی کوشش. خدا نہ خواستہ سچویشن ہو جاتی ہے, ڈونٹ گیٹ پینک, اور اسکویز ان, کلوز یور لیگز اس طرح سے کہ سپورٹ ہو جائے لیگس کو, آپ ہرٹ نہ ہو. بائک ٹوٹ جائے گا, اس کی چیزیں مل جائیں گی, آپ کی چیز ٹوٹ جائے گی, 2.5-3-4 لاکھ روپے آپ کا ایسے ہی لگ جائے گا, کیونکہ لگ چکا ہے. تو جو ہے اسی طرح ہی ہوتا ہے سچویشن. لیکن یہ ہے کہ آپ نے اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے وہ اس ٹائم کیا. آپ نے پینک نہیں ہونا, پینک وہ کر دیتے ہیں, آپ کی چیخیں نکال دیتے ہیں, پینک کیا, یہ پینک کا پی بھی بھول جاتے ہو آپ. خیر اپنا خیال رکھیے گا. میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے چلیں ایک چھوٹی چھوٹی ویڈیوز, اور پریکاشنری ویڈیو تھی ایک, جیسے کہ میں گرا تھا, اور بہت سارے لوگوں نے میرے میسیج کیے تھے, ان کا بہت بہت شکریہ. دیٹ بائک ٹیوب والے بھائی جو ہیں ان کو میں کافی ٹائم سے دیکھ رہا ہوں. آئی ایم آلسو اے فین آف یورس, اف یو واچنگ مائی ویڈیو آئی لو اٹ, تھینک یو فار کامنٹنگ. اور اللہ کا کرم ہے, آپ لوگوں کی دعائیں, آپ لوگوں کی دعاؤں سے جو ہے اتنی جلدی ریکوری کر رہا ہوں. پہلے میں آپ کو میں بتاتا چلتا ہوں میں کیسے, میں پہلے واکر سے چل رہا تھا, جب میری نئی سرجری ہوئی تھی, آئی کینٹ ایون واک, میں باتھ روم تک بھی نہیں جا سکتا تھا. مطلب چکر اتنے زیادہ آتے ہیں, اور وہ آپ کو بالکل سرجری کے دوران آپ کا پورا حصہ, جیسے کہ ایک عورت کی سرجری ہوتی ہے سی سیکشن کی, ویسے ہی انہوں نے کی, اور بالکل یہ ٹانگیں آپ کو, آئی کینٹ فیل اٹ. اور جب میں سرجری سے آیا تو مجھے فیل ہو رہا تھا کہ میری ٹانگوں میں جو ہے آہستہ آہستہ بعد میں درد اسٹارٹ ہوگی. مجھے کسی نے وہاں پہ بولا تو آپ جلد سے جلد آرام کریں, اگر آپ کو نیند آ رہی ہے سو جائیں. میں سو گیا جلدی سے, لیکن جیسے ہی اٹھا تو اتنی سخت پین اسٹارٹ ہوئی اس ٹانگ میں کہ میں بس نہیں بتا سکتا. وہ 2 دن رہتی ہے, ایٹ لیسٹ 3 دن, ڈپینڈنگ آن یور سیلز. وائٹ سیلز آپ کے اندر اچھے ہیں, آپ کی ریکوری اچھی ہے, آپ جوان ہو تو گڈ ہے, ادروائز بہت آپ کو درد ہوتی ہے. لیکن وہ پین کلرز لگاتے رہتے ہیں ٹائم ٹو ٹائم, 3-4 گھنٹے کے وقفے سے, جس سے آپ کو تھوڑی تھوڑی نیند آتی ہے اور آپ گزارا کرتے. تیسرے دن انہوں نے مجھے ڈسچارج کر کے گھر بھیج دیا تھا. میں گھر میں آرام کر رہا تھا, اور اس کے بعد میں بس آج جا کے انرجی میں تھوڑا سا ہے, میں نے کہا آپ کے ساتھ تھوڑی سی ویڈیو شیئر کرتے چلیں. اور ایگزیکٹلی ہے, میں اپنے اسٹک کے ساتھ چل رہا ہوں. ماشاء اللہ سے دعا کرتے رہیے گا کہ میں جلد سے جلد ریکور ہو جاؤں اور آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کروں. نعیم بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, اور
इमरान भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, मैंने आपका कमेंट पढ़ा था, मैं कॉल इसलिए नहीं उठा सका क्योंकि मैं सो रहा था, सोता ही रहता हूँ मैं, खैर सो रहा था इस वजह से कॉल नहीं उठा सका। कामरान भाई वो बेचारे आए मुझे मिलने के लिए, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और काशी भाई उन्होंने मेडिसिन भेजी, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सारे लोग हैं जो बेचारे कमेंट कर रहे थे, जो मुझे मैसेजेस कर रहे थे। मैं सॉरी आपके मैसेज नहीं पढ़ सका, मैं जनवरी से दरअसल बेड पे रेस्ट पे लगा हुआ था। अब जाके मार्च के एंड में जाके थोड़ा सा भाग दौड़ स्टार्ट की। वो भी डॉक्टर ने कहा है कि आप चलना शुरू करेंगे, जितना चलेंगे उतनी जल्दी आप रिकवर होंगे। हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर लेता हूँ, उठक बैठक कर लेता हूँ, सोफे के ऊपर बैठ जाता हूँ, फिर खड़ा हो जाता हूँ, दैट्स इट। बट ये है, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। और ख़ास तौर पे एक चीज़ देखें कि बाइक को बड़े एहतियात से चलाएं और कोशिश करें स्लो चलाएं, क्योंकि ज़रा ये थोड़ी सी तेज़ थी। मैं ब्रेक टाइम पे नहीं लगा पाया, मैं ब्रेक टाइम पे लगाता पीछे से हिट हो जाता, फिर वो इस चीज़ का डर था शायद, आई डोंट नो, किस्मत में लिखा था, बट कोई बात नहीं, ये दर्द आपको कुछ ना कुछ सिखा के जाता है। बाकी दुआ में याद रखिएगा, वीडियोज़ आती रहेंगी, अपना ख्याल रखिएगा, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, बहुत पीछे रह गए हैं। अल्लाह हाफिज़।